अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह जिया हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। बात हम करेंगे ज़रा बांग्लादेश और पाकिस्तान की लेकर। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान में एक लंबे अरसे से जो है वो टेंशन रही और 71 की वॉर के बाद जो है वो तो ये बात और भी ज़्यादा ज़ाहिर है कि बढ़ती चली गई कि दोनों कंट्रीज़ के ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे। मगर उसके बाद शेख हसीना की जब तक गवर्नमेंट थी तब भी पाकिस्तान बांग्लादेश की बातचीत नहीं हो पाई और एक नाराजगी रही क्योंकि शेख हसीना जो है उनको देखा गया कि वो भारत की तरफ ज्यादा थी और पाकिस्तान की तरफ कम ही देखा करती थी। मगर उसके बाद आ गए जी मोहम्मद यूनुस साहब। जी हाँ, मोहम्मद यूनुस साहब जब आए तो उनके बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश में एक बार फिर जो है वो हमने देखा कि दोस्तियां बढ़ने लगी, बातचीत होने लगी। कहा गया कि जी ना सिर्फ ये कि ट्रेड किया जाएगा बल्कि ये कि डायरेक्ट फ्लाइट्स भी शुरू की गई और कई तरह की बातें जो है वो हमने सुनी, जिसमें ये भी कहा गया कि जी बांग्लादेश तो हमारा भाई है, वो तो हमसे अलग हो गया था, वो तो साजिश की थी, भारत की राह की साजिश थी और इस राह की साजिश की वजह से बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा नहीं रहा। कोई ये नहीं बता रहा कि हमने बांग्लादेश के लोगों के साथ 71 से पहले क्या किया था, किस तरह से हमने उन्हें परेशान किया, हमने उन्हें तंग किया, इस जगह पर ले गए जहां से उनको कोई दूसरा रास्ता नहीं दिखा और उन्होंने कहा पाकिस्तान से अलग हो जाना ही बेहतर है। उस वक्त भी जो इलेक्शंस हुए थे उस जमाने में यानी 71 से पहले भी जो इलेक्शंस हुए थे उसमें कहा यही जाता है कि वही काम किया था जो इस वक्त करती है, यानी कि इस वक्त भी जो कोई लोग वो भाई लोग हैं ना जो कह लीजिए कि इलेक्शंस में इधर का उधर और उधर का इधर करते हैं, तो इसी तरीके से कहा यही गया कि बांग्लादेश के लोगों को जो है या उनके जो लीडर थे उनको कहा गया कि इनको हम जो है वो गवर्नमेंट नहीं देंगे। और इस तरह से ये 12 ये एक हिस्ट्री की बात लिखी हुई है, आप लोग पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और अब तो वो जमाना नहीं रहा जब हम गलत हिस्ट्री हमें पढ़ाया जाया करती थी। अब तो जाहिर है अगर आप गलत हिस्ट्री बताएंगे तो गूगल मौजूद है, कई दूसरी चीजें हैं, इंटरनेट है, वहां से लोग सही हिस्ट्री चेक कर ही लेते। लेकिन बहरहाल उसके बाद ये हुआ ये कि अब इस वक्त जो है कहा गया, कुछ टाइम पहले कहा गया कि जी बांग्लादेश तो हमारा भाई है और हम दोबारा से मिल जाएंगे, हम ये हम वो, और क्या क्या कहानियां चली। और जो मोहम्मद यूनुस साहब थे वो भी बहुत पाकिस्तान के साथ बहुत ही याराना दिखा रहे थे। और पाकिस्तान वाले तो खैर आपको पता ही है कि अगर हमें कोई ऐसा आ जाए जो भारत के खिलाफ हो, चाहे वो चाइना हो चाहे वो बांग्लादेश हो, तो हम तो फौरन ही भाग के पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि हाँ जी साढ़े लाइक कोई खिदमत। तो जी हम पहुंच गए भाग भाग के और हमने जाकर जी बांग्लादेश में जो है खूब उनके साथ दोस्तियां यारियां बढ़ाई। लेकिन हुआ क्या कि अब जी अब ये हो रहा है कि बांग्लादेश ने कहा है कि एक तो पाकिस्तान 71 के लिए मांगे माफी, यानी कि जो कुछ हुआ, जिस तरह से वहां पर अटैक किए गए, जिस तरह से वहां की जो लेडीज थी उनके रेप हुए और न जाने क्या क्या, एक लंबी लिस्ट है जिससे कि बांग्लादेश बहुत नाराज है। और बांग्लादेश का कहना यह है कि पाकिस्तान माफी मांगे। उसके साथ बांग्लादेश के हिस्से के जो फंड्स थे या जो एसेट्स थे वो भी पाकिस्तान ने नहीं दिए, यानी कि 50 ईयर से ऊपर हो गए लेकिन पाकिस्तान ने वो तमाम चीजें नहीं दी है। वो भी बांग्लादेश ने कहा है कि जी ये जरा जरा साढ़े पैसे तो कटो। जी हाँ, यानी कि हमारे पैसे तो वापस करो, हमारे एसेट्स तो वापस करो, हमारा जो फंड बनता है वो वापस करो। और यहाँ पर ही बांग्लादेश जो है वो रुका नहीं, बांग्लादेश ने ये भी कहा है कि कुछ पाकिस्तानी अभी भी बांग्लादेश में ही है, तो एक मेहरबानी और करो कि इन्हें अपने साथ ही ले जाओ। यानी कि एक तरफ तो पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान के सिटीजन को निकालने पे लगा हुआ है कि जो इलीगल रह रहे हैं या इलीगल इमिग्रेंट्स आए थे या कह लीजिए कि जो रेफ्यूजीज आए थे उनको निकालने में लगा हुआ है। और उसकी वजह से जाहिर है कि अफगानिस्तान भी पाकिस्तान से नाराज तो पहले का चल रहा है, इसलिए कि कई ऐसी प्रॉब्लम्स रही, कई ऐसी बातें रही जिसको लेकर अफगानिस्तान पाकिस्तान से नाराज है। लेकिन साथ साथ ये रेफ्यूजीज वाला मामला जो है हमने वो भी शुरू कर रखा है, तो उस पर भी जी नाराजगी चली रही थी कि अब पता लगा कि बांग्लादेश ने कहा है कि बांग्लादेश में जो पाकिस्तानी रह रहे हैं उनको आप ले जाइए यहाँ से, हमें नहीं चाहिए, साथ ही साथ हमारे पैसे दे दो और उसके बाद माफी भी मांगो। ये सबसे मुश्किल काम है। पाकिस्तान ने आज तक किसी काम के लिए कभी माफी नहीं मांगी। पाकिस्तान की एक ये परंपरा रही है कि हम कुछ भी करें, चाहे हमारी तरफ से मुंबई अटैक के लोग हों, चाहे हमारी तरफ से कह लीजिए कि वो जो हमने एक जंग की थी ना जनरल परवेज मुशर्रफ के जमाने में, कारगिल, चाहे कारगिल हो चाहे कुछ हो, हम तो ये भी कहते थे कि जी जब हम लोग यानी स्कूल कॉलेज में थे और यहाँ पर हिस्ट्री पढ़ाई जाती थी, आई एम श्योर कि अभी तक शायद वही हिस्ट्री हम पढ़ा रहे हैं अपने स्टूडेंट्स को, कि बताया जाता था कि जी बुज़दिल दुश्मन रात के अंधेरे में पाकिस्तान में दाखिल हो गया। जी हाँ, ये हम भारत के बारे में बताया करते थे। और ये 65 की वॉर और 71 की वॉर और ये तमाम जंगें जो हैं जो हमने बकौल हमारे भारत ने शुरू की, भारत कहता है हमने शुरू की, लेकिन बहरहाल जिसने भी शुरू की
ہار کے ہم ہی آئے. تو وہ کہا یہ گیا کہ جی یہ اس قسم کی جو ہے نا ٹیکسٹ بکس میں سٹوریز لکھی ہوتی تھی, اور آج بھی مجھے یاد ہے کہ ہماری ٹیکسٹ بکس میں جو ہسٹری پڑھائی جا رہی تھی اس میں یہی لکھا ہوا تھا کہ جی بزدل دشمن رات کے اندھیرے میں جو ہے وہ پاکستان میں داخل ہوا, اور اس کے بعد جی ہمارے یہاں سے ڈشم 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 شروع ہو گئے. لیکن خیر بہرحال وہ ایک الگ کہانی ہے کہ اب یہ لاکھ بتائیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ اب لوگوں کو ہسٹری پتہ لگ گئی ہے, اور اب لوگ کہہ رہے ہیں بتا بتا کر تھک گئے کہ جی آپ لوگوں نے غلط ہسٹری پڑھائی ہے. لیکن بہرحال اب بنگلہ دیش کا کہنا یہ ہے کہ جی ایک تو اب ہمارے سے معافی مانگے. تو معافی کی تو یہ ہے کہ سر محمد یونس صاحب, معافی تو ہم نے آج تک کسی سے نہیں مانگی, ٹھیک ہے نا. اگر ہم معافی مانگنے جوگے ہوتے, یعنی معافی مانگنے جیسے ہوتے, تو بہت سی چیزیں ہماری جو ہے وہ سالو ہو گئی ہوتی. بہت سی غلطیاں جو ہماری طرف سے کی گئی ہیں, ہم اس کی اگر معافی مانگ لیتے یا کم از کم مان ہی جاتے, معافی نہ مانگتے مان ہی جاتے, تب بھی پاکستان کے بہت سے ایشوز جو ہیں وہ اپنے آپ سالو ہو گئے ہوتے. لیکن ہم کبھی معافی نہیں مانگتے, اس لیے کہ اگر یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو نہ جانے کون کون نکل کر آئے گا. پھر تو افغانستان بھی کہے گا معافی مانگو, اس لیے کہ 20 سال جو ہم نے سو کالڈ وار آف ٹیرر لڑی ہے, اور اس میں ہم نے افغانستان کے لیے جو ہے وہ امریکہ کو یہاں پر اسپیس دی اور کہا کہ ٹھیک ہے یہاں سے آپ ڈرون لے جائیے اور وہاں جا جا کے ان کے سر پہ ٹپکاتے رہیے, اس کے لیے بھی ہمیں معافی مانگنی پڑے گی. پھر اور کئی طرح کی چیزیں جو ہماری یہاں چلا کرتی ہیں, پھر تو چائنا بھی کہے گا معافی مانگو, اور چائنیز ہمیں آتی نہیں تو پھر بھی وہ کہے گا کہ نی ہاؤ معافی مانگو, تو وہ بھی ہمیں کہے گا کہ معافی مانگو. لیکن ہم اس سے بھی ظاہر معافی نہیں مانگنا چاہتے کہ جی آپ کے سی پیک کا جو ہے وہ ہم نے بالکل ہی ڈھپا پیک کر دیا ہے, اور اس کے بعد آپ کے جو ورکرز ہیں وہ بھی اڑائے جا رہے ہیں, تو اس پہ بھی معافی وہ تو چلے تھوڑی بہت, پھر بھی ہمیں کیونکہ ان سے مزید پیسہ ملنے کی امید ہے, تو اس لیے ہم تھوڑی بہت ہلکے پھلکے ادھر ادھر سے کر کے تھوڑا سا معافی مانگ لیں گے. لیکن بنگلہ دیش سے ہمیں کیا ملنا ہے, بنگلہ دیش سے ہمیں کچھ نہیں ملنا. اور ظاہر ہے اگر ہم مان گئے تو پھر ہمیں صرف معافی اس بات کی نہیں ماننی پڑے گی کہ ہمارے یہاں سے ہمارے جو لوگ وہاں جنگ لڑ رہے تھے یا جو بھی کر رہے تھے, لڑائی بڑائی جو کر رہے تھے, اس میں انہوں نے کیا کیا کیا, اس کی معافی مانگنے کے لیے جو بنگلہ دیش کہہ رہا ہے, اس کے ساتھ بنگلہ دیش یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جی اس سے پہلے جو آپ لوگوں نے بنگالیز کو تنگ کیا اس کے اوپر بھی معافی مانگے, اور نہ جانے ایک لمبی لسٹ ہے جو کہ بنگلہ دیش کے لوگ لے کے بیٹھے ہیں پاکستان کے لیے کہ معافی مانگے. تو بھائی اس کے لیے تو بات ساری یہ ہے کہ پہلے آپ معافی مانگے, یعنی پہلے بنگلہ دیش کو چاہیے وہ پاکستان سے معافی مانگے. کس لیے؟ او جی آپ کیا ہمارے لوگ گئے لڑنے کے لیے, آپ نے ان کی پتلونیں اتروا دی, ٹھیک ہے, اس کے بعد واپس بھی نہیں کی. اور دوسرا پھر جب ہمارے بندے پکڑے گئے وہاں پر, اور بھارت نے کہا کو انہوں نے کہا کہ جی ہمیں پاکیزہ فلم دکھائی جائے, تو وہ فلم کا پرنٹ بہت خراب تھا, میں نے یہ بھی سنا ہے, مجھے کچھ لوگوں نے بتایا کہ جو پرنٹ تھا نا وہ بہت خراب تھا, کہیں کہیں آڈیو بھی خراب تھی. تو یہ ساری حرکتیں آپ لوگ کرتے رہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت سی ایسی چیزیں جو ہمارے ایک ریٹائرڈ ہمارے یہاں آئے تھے شو میں, ایک ہی بار آئے ویسے وہ, انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ جی یہ جو آپ الزامات لگا رہے ہیں پاکستان کے اوپر, وہ تو دراصل بھارت کے فوجیوں نے کیا تھا, اس لیے کہ انہوں نے پاکستان کی یونیفارم پہن رکھی تھی. تو پہلی بات تو یہ کہ وہ ٹیلر کون تھا جو مسلسل پاکستان کی یونیفارم بنا رہا تھا اور انڈین فوجیوں کو دے رہا تھا, اور وہ پہن کے ساری حرکتیں وہ کر رہے تھے, اور ہمارے معصوم سے لوگ, یعنی ہمارے لوگ تو اتنے معصوم ہیں, اتنے معصوم ہیں, آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو تو مطلب ایسے ایسے ہے نا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو آج کل اندر گئے ہوئے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب, کہ ان کی بیگم نے سنا ہے پچھواڑے پہ مطلب نشانہ تک خراب ہے, اور پکڑے بھی جاتے ہیں. ایسا نہیں کہ مطلب ایسے ہینکی پینکی کر کے نکل جاتے ہیں, بیچارے پکڑے بھی جاتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ جی معافی تو بنگلہ دیش سے پاکستان کو مانگنی ہوگی. تو میرا خیال ہے پہلے یہ بات ڈیسائیڈ کر لیں کہ زیادہ نقصان کس کا ہوا ہے, اور اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں کہ پہلے معافی کون مانگے گا. لیکن بات ساری یہ کہ باقی سب لوگوں کے لیے تو ہمارے پیٹ میں بڑا درد اٹھتا ہے. او جی او بنگلہ دیش میں گورنمنٹ جو تھی نا شیخ حسینہ کی, بہت خراب تھی, بڑا ظلم ہو رہا تھا مسلمانوں کے ساتھ. ابھی دیکھیے غزہ میں بہت ظلم ہو رہا ہے. اسرائیل کی تو ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ تو بعد میں بجے گی, پہلے اپنے یہاں کے لوگوں کی اینٹ سے اینٹ بجا رہے ہیں, کبھی کچھ جلا کے کبھی کچھ جلا کے. لیکن اس کے بعد کشمیر کے لیے بھی ہمارا دل بہت دکھتا ہے. جی کشمیر میں دیکھیں جی کیا ظلم ہو رہا ہے, بھارت کیا کر رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ. یعنی بھارت وہاں پہ ٹرین چلا رہا ہے, بھارت وہاں پہ مال بنا رہا ہے, بھارت وہاں پہ روڈز بنا رہا ہے, وہاں پہ جی ایٹ ہو رہا ہے, تو کبھی کیا ہو رہا ہے. لیکن ہاں ظلم بہت ہو رہا ہے. لیکن ہماری طرف کیا ہے کہ ہم ایسا کچھ نہیں کرتے. لیکن ہاں مگر چائنا کے اندر اگر بات کی جائے, چائنا میں مسجد توڑی جا رہی ہے, چائنا میں وہاں پہ مساجد کو ٹوائلٹ بنایا جا رہا ہے, وہاں پر قرآن نہیں پڑھنے دے رہے, وہاں پہ نام محمد نہیں رکھنے دے رہے, طرح طرح کے ظلم جو ہے وہ چائنا کی گورنمنٹ جو ہے وہ چائنیز مسلمز کے اوپر کر رہی ہے یا اوریگر مسلمز کے اوپر کر رہی ہے. اس کو بھی ایک طرح کا کہا یہ جاتا ہے کہ مسلمز کے لیے ایک طرح کا جیل بنا کر چائنا نے رکھا ہوا ہے. لیکن چائنا کو ہم کچھ نہیں کہیں گے. چائنا کو ہم کیوں نہیں کہیں گے؟
क्योंकि ظاہر ہے چائنا ہمارا مائی باپ ہے, چائنا ہمیں پیسہ دیتا ہے, چائنا ہمارے یہاں پروجیکٹ کرتا ہے, اور اس کے بعد ٹائم ٹو ٹائم جب ہم مصیبت میں پھنس جاتے ہیں تو چائنا ہی ہمیں اس میں سے نکالتا ہے. لیکن اس بارے میں اگر ہم اپنے لیڈر سے پوچھیں یا اپنے جو پالیٹیشینز کہہ لیجیے ان سے بات کریں یا گورنمنٹ سے بات کریں تو ان کا یہی جواب ہوتا ہے کہ ہاں ہاں ہمیں پتہ ہے اور ہم الگ سے بات کریں گے. یہاں تک کہ فواد چودھری صاحب میرے بڑے فیوریٹ پالیٹیشینز میں سے ہیں, بڑے اچھے, بہت اچھے انسان ہیں, لیکن جب آپ فواد چودھری صاحب سے بھی میں نے یہی سوال اپنے شو میں کیا تو جی چائنا کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, تو ان کا یہی کہنا تھا کہ نہیں چائنا کے ساتھ ہماری ڈیلنگ کچھ الگ طریقے سے, ہم الگ بات کریں گے. ہاں مگر ہمیں اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے بھارت کی طرف سے یا ہمیں بھارت میں لگتا ہے کہ کچھ غلط ہو رہا ہے کشمیر میں, تو وہ لے کر ہم یونائٹڈ نیشن میں دھڑا دھڑ پہنچ جاتے ہیں. مگر اب بات پھر وہی آ جاتی ہے, جیسے ایران نے پاکستان کو کہا کہ اگر آپ نے گیس پائپ لائن کے اوپر کام نہ کیا تو ہم $18 بلین کا فائن لگا دیں گے, تو پاکستان نے کہا لگا دو بھیا, ہمارے پاس ہوتے اگر $18 بلین ہوتے تو کیا ہم اتنے کھجل خوار ہو رہے ہوتے جو ہم آج کل ہو رہے ہیں. تو اس لیے ایران کو بھی سوچ سمجھ کے بات کرنی چاہیے تھی. اور اب یہی بات جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اوپر آ جاتی ہے کہ بنگلہ دیش نے جو پاکستان کے اوپر $4.5 بلین کا ایک لگا دیا ہے کہ جی یہ آپ کو ہمیں دینے ہیں, تو بھیا بات یہ ہے کہ ہمارے پلے تو پیسہ ویسا ہے نہیں. باقی ساری دنیا بھی مانگ رہی ہے, آپ بھی مانگ لو, باقی ساری دنیا کی کبھی باری آئی تو ہو سکتا ہے آپ کی بھی آ جائے, لیکن فی الحال تو ہمارے پاس یعنی کہ سعودی عرب کے $3 بلین رکھیں, اور وہ بھی ایسے رکھیں کہ سعودی حکمران یعنی کہ MBS نے یہ کہا ہے کہ صرف دیکھنے کا, ٹچ کرنے کا نہیں, ٹھیک ہے, یعنی آپ بینک میں رکھیں گے, آپ خرچ نہیں کریں گے. اور یہی حال UAE کا, UAE نے بھی پاکستان کو $2 بلین دے رکھے, اور وہ بھی ہم نے واپس تو کرنے تھے اسی سال, لیکن ان کو بھی ہم نے کوئی ٹوپی ڈرامہ کر کے نکال دیا. تو اب انہوں نے بھی 1 سال تک کے لیے کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ $2 بلین اور رکھ لیجئے, لیکن یہ کہ ٹچ کرنے کا نہیں, یعنی خرچ کرنے کا نہیں. تو ہمارے پاس اس طرح سے کہہ لیجئے کہ لوگوں کو ماموں بنا کے کسی طریقے سے ڈھکن وکن بنا کے لوگوں کو, اور یا کہہ لیجئے کہ مشکلوں سے لوگ مجھے کہتے ہیں ڈھکن مت بولا کرو تو اس لیے سوری, لیکن یہ کہ مشکلوں سے ہم نے کچھ پیسہ جو ہے وہ یہاں رکھا ہے اپنے پاس کہ تاکہ ہم بالکل ہی کولیپس نہ کر جائیں. تو ایسے میں اگر بنگلہ دیش آ کر اس قسم کی ڈیمانڈ کرے گا تو بہت مشکل ہے. اس کے ساتھ جو پاکستانی اگر کوئی بنگلہ دیش میں رہ رہے ہیں اور اتنے سالوں سے رہ رہے ہیں, ارے تو رکھ لو نا بھیا, مطلب کیوں واپس بھیج رہے ہیں؟ اب تو وہ آپ ہی جیسے ہو گئے ہوں گے نا, وہی کھا رہے ہوں گے, مچھی چاول کھا رہے ہوں گے, کڑھی چاول کھا رہے ہوں گے, تو وہ یہاں آ کر کریں گے بھی کیا؟ اور آپ کو کیسے پتا وہ پاکستانی ہے؟ مطلب کوئی ان کا آئی ڈی کارڈ ہے, کوئی چیز ہے جس سے کہ پتہ لگے کہ وہ بنگلہ دیش کے نہیں پاکستان کے, اس لیے کہ پہلے تو دونوں کنٹریز ایک ہی تھی. لیکن بہرحال اب ایسا تو پاکستان بنتے وقت بھی ہوا تھا نا کہ بہت سے لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ یہیں رہ جائیں گے, بہت سے لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا وہ بھارت چلے جائیں گے. تو اب اگر جو یہاں رہ گئے اب ہم ان کو کیا کریں؟ ہم ان کو کہیں نہیں جی آپ بھارت واپس جائیے, ایسے تھوڑی ہوتا ہے. تو بہرحال اس وقت محمد یونس صاحب نے پاکستانی گورنمنٹ کو مشکل میں ڈال رکھا ہے. بات ہم کریں گے ایک بار پھر جو رشین پریزیڈنٹ ہیں, جی ہاں, پیوٹن صاحب کی, اور ان کی ملاقات ہوئی ہے ایران کے فورن منسٹر سے, اور دونوں نے آپس میں مل کر باتیں کی, اور انہوں نے یہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کیا کہ جو ایک کہا جا رہا ہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی امریکہ سے بات کرنے کی بات جو ایران کے ساتھ کی جا رہی ہے, اس میں کہاں تک ایران جو ہے وہ انٹرسٹڈ ہے اور کہاں تک یہ بات کی جا سکتی ہے. کیونکہ امریکہ کئی بار کہہ چکا ہے کہ جی وہ ایران سے بات کرنا چاہتا ہے, لیکن ایران کے لوگ جو ہیں یا ایران کی گورنمنٹ جو ہے وہ کر دیتی ہے جی صاف انکار, اور کہتی ہے ہمیں کوئی بات نہیں کرنی. اب یقیناً ویسے تو امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ اپنے آپ کو بہت بڑی ایک سپر پاور سمجھ رہے ہوں گے, بلکہ ہیں بھی, سمجھ کے آ رہے ہوں گے, لیکن بات ساری یہ کہ ایران نے ان کو بالکل ہی جیسے کہتے ہیں نا کہ نو لفٹ کرا کے رکھا ہے, اور ایران کسی طریقے سے بھی اس بات کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ ڈائیلاگ میں آئے یا امریکہ کے ساتھ بات چیت کرے. جبکہ امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ایران کے ساتھ بات چیت کی جائے. ویسے تو ایران کے اوپر بے شمار سینکشنز ہیں, اور ان سینکشنز کے رہتے ہوئے بھی بہت بڑی بات ہے کہ ایران جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ گیس پائپ لائن پہ کام کرنے میں انٹرسٹڈ ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بھارت کے ساتھ جو ہے, آپ جانتے ہیں بھارت کے ساتھ بھی جو ہے وہ چابہار پورٹ پہ کام کر رہا ہے. مگر ایران یہ تمام سینکشنز نہ ہوں اور ایران کو ایک کہہ لیجیے ایک کھلی چھوٹ ملے تو یقیناً وہ جو بھارت کے ساتھ چابہار پورٹ پہ کام کر رہا ہے اس میں بھی بہت تیزی آ جائے گی, اور کئی دوسرے پروجیکٹس جو ہیں وہ بھی کیے جا سکیں گے. لیکن ایک زمانے میں لوگوں کو بڑی امید تھی کہ جب یعنی کہ نریندر مودی جی ایز اے پرائم منسٹر جب یہ تیسری بار آئے تھے تو لوگوں کا خیال تھا کہ شاید ایران کے مشکل دن جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, اور ایران کو لے کر جو کچھ سوچا جا رہا ہے یا جس طریقے سے امریکہ ایران کو پریشرائز کر رہا ہے اس میں سے
भारत जो है ईरान को निकाल लेगा, सैंक्शंस भी जो है खत्म कर दी जाएंगी। उसका रीजन यही बताया जा रहा था कि क्योंकि भारत ईरान के साथ काम कर रहा है तो भारत चाहेगा कि ईरान को कुछ ना कुछ रिलीफ जरूर मिले। बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब की। जी हाँ, शहबाज शरीफ साहब जो कि आजकल हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका कहना ये, आज ही मैं उनका स्टेटमेंट देख रही थी टीवी के ऊपर, और शहबाज शरीफ साहब का कहना ये है कि जो दुश्मन है हमारे, यानी कि जो जो हमारे दुश्मन है, जी हाँ, वो तमाम दुश्मन जो है वो पाकिस्तान से जल रहे हैं, पाकिस्तान से यानी जेलस इसलिए हो रहे हैं कि हमारी जो इकोनॉमी है जिस तरीके से आगे बढ़ रही है, जिस तरह से आगे जा रही है, जिस तरीके से हम प्रोग्रेस कर रहे हैं और जैसे हमें सक्सेस मिल रही है अपनी इकोनॉमी को लेकर, उससे जी हमारे जितने दुश्मन है ना जी वो जेलस हो रहे हैं। अब शहबाज शरीफ साहब यकीनन आप सही कह रहे होंगे, मतलब मैं एक मामूली सी जर्नलिस्ट में कैसे आपको चैलेंज कर सकती हूँ कि आप न जाने क्या बोल रहे हैं, या कह लूं तो फेंक रहे हैं। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब का कहना ये है, और अगर उन्होंने ये कहा है तो जी उनके मुंह में घी शक्कर। और मैं कहती हूँ कि बिल्कुल पाकिस्तान की इकोनॉमी उस जगह पे पहुंच जाए जहां पे हमारे दुश्मन हमें देख के जलना शुरू कर दें। लेकिन फिलहाल मैंने सुना है कि वो हंस रहे हैं, और शहबाज शरीफ साहब को न जाने वो जलते हुए क्यों दिखाई दे रहे हैं, हालांकि वो तो हंस रहे हैं। और बाकी ये कि जाहिर आप जबरदस्ती में लोगों को अपना दुश्मन बनाना या दुश्मन कहलाना अगर शुरू कर देंगे तो फिर जाहिर है कि ना आप प्रोग्रेस कर सकेंगे और ना ही कहीं आगे की तरफ बढ़ सकेंगे। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब ने आज जो ये स्टेटमेंट दी है वो न जाने उन्होंने किसको खुश करने के लिए दी है, क्या कहने के लिए दी है। वैसे तो मुझे पता है किसको खुश करने के लिए दी है और आप लोग भी जानते हैं कि क्यों दी गई है, लेकिन बहरहाल उनका ये कहना है। और अब अगर इस बात के ऊपर हम लोग कोई ऑब्जेक्शन करें, हम कोई एतराज करें कि पाकिस्तान की इकोनॉमी तो अभी ऐसी हालत में नहीं गई कि जिसपे कोई दूसरा तो क्या ही हमसे जेलस हो, हमारी खुद की हालत खराब है। लेकिन ये जरूर है कि शहबाज शरीफ साहब अब अगर आप कहेंगे कि भाई इस पे ऐसा क्यों बोल दिया, वैसे क्यों बोल दिया, तो मेरा ख्याल है वो थोड़ा गलत हो जाएगा। आपकी एंड से गलती हुई है इस बार, यानी कि आप इस तरह की स्टेटमेंट दे रहे हैं जो कि सारी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी की हालत क्या है, सारी दुनिया जानती है कि यहाँ पर क्या हो रहा है और किस तरह से लोग परेशान हैं, किस तरह से लोगों के पास जॉब्स नहीं है और क्या हालत है पाकिस्तान की इकोनॉमी की। लेकिन आप फिर भी कह रहे हैं कि दुश्मन जो है वो जेलस हो रहे हैं। अब उन दुश्मनों के अगर आप नाम भी बता देते तो बेहतर होता, इसलिए कि हर बार सिर्फ हम अपने दिमाग में यही सोच के अगर बैठ जाएं कि नहीं भारत हमारा दुश्मन है, तो बात यह कि भारत तो हमारी तरफ देख ही नहीं रहा। वो देखता भी उस वक्त है जब आप कश्मीर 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 करने लगते हैं, यानी कि वो इतने बिजी हैं अपनी इकोनॉमी को ठीक करने में, अपनी फॉरेन पॉलिसी को आगे ले जाने में या बाकी चीजों में। जाहिर है कंट्री के अंदर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ चल ही रही होती है, तो भारत में भी दो चार जगह कुछ हो रहा होगा तो वहां पे वो उनको देखें या वो बैठकर ये जोक सुने जो आप यहाँ पे सुना रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी से दुश्मन जल रहे हैं। मेरा ख्याल है कि ये वाला स्टेटमेंट जो है वो यकीनन आपके किसी दुश्मन ने आपको पेपर पे लिख के दिया होगा और आपने पढ़ दिया होगा बगैर ये सोचे कि आप क्या बात कर रहे हैं और क्या लिखी हुई है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की इकोनॉमी आई विश के ऐसी जगह पे चली जाए कि हमसे जो है वो सभी जलना शुरू कर दें कि हाँ इतना पैसा कोई कैसे कमा सकता है। लेकिन इस वक्त हाल ये है कि पाकिस्तान के लोग जो हैं वो सऊदी अरब से, यूएई से और कई दूसरी कंट्री से भीख मांगने की वजह से निकाले जा रहे हैं। पाकिस्तान को वीजा मिलना हर जगह मुश्किल हो गया है, पाकिस्तान के लोगों की जॉब्स जा रही हैं, पकड़ पकड़ के निकाला जा रहा है। सिर्फ गल्फ कंट्री से ही नहीं, यूरोपियन कंट्री से भी, अमेरिका से भी, और तमाम ही कंट्रीज हैं वो इस वक्त इस चक्कर में या इस काम में लगी हुई हैं कि अगर कोई फालतू का पाकिस्तानी दिख जाए जो भीख मांग रहा हो या कोई फ्रॉड कर रहा हो या कोई इस तरह की हरकतें कर रहा हो तो उसको पकड़ धकड़ कर निकाला जाए। वैसे तो आज मैं एक न्यूज ये भी देख रही थी कि जी फ्रॉड करके जो है यूएई में या दुबई में जो है गाड़ियां बेची गई हैं। अभी मैं ये पता नहीं कर पाई हूँ कि उसमें कौन लोग हैं, लेकिन लगता है सही है कि जब उनकी आइडेंटिटी जो है वो दुबई पुलिस बताएगी तो खतरा ये है कि कहीं अपने ही लोग ना निकल आए। इसलिए कि इस तरह के चक्करबाजियां, इस तरह से मामू बनाना या दो नंबरी करना जो है वो हम लोगों से बेहतर किसी को नहीं आता। मगर बात सारी ये है कि आप अपनी कौम को जिस तरफ ले जाएंगे, आप अपनी नेशन को जो सिखाएंगे वो वही करेगी, वही बोलेगी। उसमें उनकी पढ़ाई लिखाई का कोई लेना देना नहीं है। आप ये मत समझें कि अगर किसी के पास डिग्री है पाकिस्तान में किसी भी तरह की और उसके बाद वो झूठ नहीं बोल रहा होगा या वो फ्रॉड नहीं कर रहा होगा या वो दूसरों का पैसा नहीं खा रहा होगा या कोई ऐसी चालाकी नहीं कर रहा होगा या कोई ऐसा घटिया काम नहीं कर रहा होगा जिससे किसी भी दूसरे को जो है वो नुकसान पहुंचा सके, तो ये आपकी गलती है। अगर आप ये समझते हैं कि इस तरह का ब्रेन वॉश करके और नफरतें भरना सिर्फ मदरसों का काम है, तो ऐसा नहीं है। ऐसा काम आपको आजकल चलते फिरते आम लोगों में भी दिखाई देता है पाकिस्तान में। लेकिन बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं और आपसे मुलाकात
मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और प्लीज जरा ये बांग्लादेश वालों से कहें कि भाई पैसा वैसा तो सही है, वो तो हमारे पास नहीं है, हम नहीं दे सकते, लेकिन ये जो नया माफी मांगने का शुरू किया, और अगर पाकिस्तान ने माफी मांग ली तो फिर तो बहुत लंबी लिस्ट है जो हमारे लिए भारत भी लेकर आ जाएगा, अफगानिस्तान भी लेकर आ जाएगा, ईरान भी लेकर आ जाएगा, और न जाने कौन कौन सी कंट्रीज लेकर आ जाएगी। तो बस फिर अगले जन्म तक हम माफिया ही मांगते रहेंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि बांग्लादेश जो है वो इस गलतफहमी में ना रहे कि पाकिस्तान माफी मांगने वाला है, इसलिए कि हमने आज तक अपनी गलती पे कभी माफी नहीं मांगी। यहाँ से हम चलते हैं, फिर मुलाकात होगी। थैंक यू।